मुर्दाबाद मुर्दाबाद दहशतगर्दी मुर्दाबाद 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 मुर्दाबाद दहशतगर्दी मुर्दाबाद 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 दहशतगर्दी मुर्दाबाद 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 दहशतगर्दी मुर्दाबाद मेहरबानी शुक्रिया खेती जुलूस पक्षी से पार्टी चाम पब्लिक कोई कहेंगा दुनिया की मुसलमान न दूने कोई कहेंगे दहशतगर्दी डरेंगे हिंदुस्तानी जगह जगह खूब फैलाई से फैंगा मजमत बेंचो दीप है आवाम मस्जिद से लखपाती से फामुदा बतामर बशीन जहां दुनिया जिक्सी में दो आवामी फेइन पब्लिक फेइन डिस्ट्रिक्ट के हिंदुस्तानी फेइन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। हम भारतीय जनता पार्टी यूनिट करगिल की तरफ से आज 14 फरवरी को पुलवामा में जो सानिहा हुआ उसका मजम्मत करने के लिए यहाँ एक रैली का एहतमाम किया है। और सबसे पहले मैं उस शहीद हुए जवानों के लिए खराज अक़ीदत पेश करते हैं और उनकी तमाम परिवार के साथ हम अपना हमदर्दी का करगिल की आवाम की तरफ से हमदर्दी का इजहार करते हैं। दहशतगर्दी वो चीज़ है जो पूरी दुनिया को अमन और अमान से बेगाना कर रहे हैं। दहशतगर्दी दुनिया की जिस कोने में भी हो हम उनका मजम्मत करते हैं। भारतीय जनता पार्टी करगिल की तरफ से जो 14 फरवरी को एक हमला हुआ था हमारी सीआरपीएफ जवानों के खिलाफ, उसकी शदीद अल्फाज में हम मजम्मत करने के लिए आज यहाँ इकट्ठा हुए हैं। और हम सभी करगिल के अवाम की तरफ से शदीद लफ्ज़ों में इस चीज़ की मजम्मत करते हैं और हम ये कहना चाहते हैं कि दहशतगर्दी का कोई मज़हब नहीं है, ये किसी मुल्क का नहीं है, ये किसी इंसानियत का हिस्सा नहीं है। जो भी दहशतगर्द है वो इंसानियत का दुश्मन है, इंसानों का दुश्मन है और इस चीज़ की हम शदीद मजम्मत करते हैं। इसलिए आप लोगों से ये कहना है कि जहाँ कहीं भी दहशतगर्दी होती है, जो भी होती है, इसकी शदीद अल्फाज में हम मजम्मत करते हैं। और जो 14 फरवरी को हमारे जवान शहीद हुए हमारे सीआरपीएफ के एहतिजाजी जुलूस पू भारतीय जनता पार्टी कारगिल शोखना 14 फरवरी श्रीनगर पुलवामा सोमीगे दहशतगर्दी वाक़े खिलाफ दी एहतिजाज पुबासीन गाँव भारतीय जनता पार्टी शोखना पूरा हिंदुस्तानी 650 से ज़ायद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर का धीरे पूरा हिंदुस्तान गामियानुक दहशतगर्दी खिलाफ ये एहतजाजी मुजाहिरा बेनुद करगिली अवामा धीरिंदे सानिहानुक स्ट्रोक नसोंखानी 44 से ज़ायद फौजी जवान अहलकारुनी शाना बशाना खड़ायों धीरिंग खोए जी सानिहानुक माची पूरा करगिली अवामी तरफ ना और भारतीय जनता करगिली तरफ ना खोए नापाला इजहारे यकजहती व इजहारे ताज़ियत पेशवेद साथ ही साथ दिसानिहानु होमस सबुरना तहमुल शायद भी ना अच्छी दुआइन लिहाजा दुनिया दी दा गोशा व किनार शानु दिजती टेररिस्टी हमला शिनवताऊं मचे जिला एडमिनिस्ट्रेशन नी थ्रू पूरा विस्तृत हिंदुस्तान लगी थी मैसेज पुतांगत युद्धोक्सी दहशतगर्दाना हमला गरंग निशार को सुख और दिजती का सख्त से सख्त गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अच्छी अपील यूनि का सख्त से सख्त कार्रवाई इशार को सुख इंसानी रूह तक दिरिंगती मरान शीज़र यता दे चियांगते चिबा से बयान बुक देनारी खाला चिंगता टीवी ने कछों गाँव इंसानियती दहशतगर्दी माना गाँव मजहब चाहिए कौमें ना किसी वो तंजीम ना किसी मजहबी चाहिए इनमें लिहाजा अच्छी तरफ ना दिरिंगी वाक़ई मजम्मत बेमीनांग दी एहतिजाजी जुलूस मुबासीन यहाँ पर जमा है उस सानिहे के खिलाफ जो 14 फरवरी को
ہمارے پلوامہ میں ہوا تھا ایک دہشت گردانہ حملہ جس میں ہمارے 44 جوانوں کو جو ہے شہید کیا گیا تھا. ہم تمام کرگل کے عوام کی طرف سے اور بھارتیہ جنتا پارٹی کرگل کی طرف سے شدید الفاظ میں اس کی مذمت کرتے ہیں اور دنیا میں جہاں کہیں بھی دہشت گردی ہو ہم اس کی خلافت کرتے ہیں. دہشت گردی کا کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے, یہ انسانیت کا سب سے بڑا دشمن ہے اور اس کی ہر جگہ اس کی جو ہے دنیا میں کوئی جگہ نہیں ہے اور ان لوگوں کے لیے ان لوگوں کا کوئی ضمیر نہیں ہے, ان لوگوں کی کوئی وجود نہیں ہے. ہم اس ثانیے کی شدید لفظوں میں مذمت کرتے ہیں اور ان تمام جوانوں کو جنہوں نے اپنی جانیں قربان کی اس حملے میں جو کہ دہشت گردانہ حملہ ہوا تھا, ان کے ساتھ ہم اپنا سمرپتن جو ہے ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ ہیں. ان کی فیملیز کو ہم اپنا پورا سہیوگ دے رہے ہیں. جو بھی یہ دہشت گردی کا کام ہے, یہ جو بھی یہ ٹیرر چلا رہا ہے انڈیا کے اندر, جہاں سے بھی جو بھی چلا رہا ہے ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور ایسے حملے کے بالکل خلاف ہم پورے کرگل کے عوام کی طرف سے اس کی خلافت کر رہے ہیں. اسی لیے آج ہم نے بھارتیہ جنتا پارٹی کی طرف سے یہ ریلی نکالی تھی یہاں پر لال چوک کرگل میں اور ان دہشت گردوں کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. پوری ہندوستان کے ضلع صدر مقامات پر بھارتیہ جنتا پارٹی کی طرف سے 2 گھنٹے کا احتجاجی جو دردہ پردرشن کرنے جا رہا ہے, اس میں ہماری ضلع کرگل کے یونٹ بھی شامل ہے. ہماری پوری ورکرز اور کرگل کے پوری غیور عوام نے لال چوک کرگل میں اس دھرنے کا سمرتھن کرتے ہوئے دہشت گردی کا سخت سے سخت مذمت کیا اور ہم آگے بھی ایسے دہشت گردانہ جو حملہ ہوا ہمارے پلوامہ میں 44 سے زیادہ جوان شہید ہوئے, اس کا سخت سے سخت ہم مذمت کرتے ہیں اور ان خاندان کے ان سوگوار کے ساتھ ہمارے پورے کرگل کے عوام ہیں. ہم اس سانحہ میں ان کے ساتھ ہیں. ان خاندان کو ہم تسلیہ درس کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ گورنمنٹ آف انڈیا سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ ایسے دہشت گردانہ جو واقعہ ہوا ایسے چیزوں پہ سخت سے سخت کارروائی ہو. ہماری مانگ یہی ہے. آج پورے ہندوستان کی عوام اور بالخصوص کارگل کے بھارتیہ جنتا پارٹی اور کارگل کی پوری قوم اس واقعے میں جو شہید ہوئے نوجوانوں کے ان لواحقین کے ساتھ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ میڈیا والے حضرات کا شکر گزار ہے کہ اتنے بڑے سردی میں کارگل کی مائنس ٹیمپریچر میں ہم لوگوں کی آواز کو پوری دنیا تک پہنچانے کے لیے آپ لوگ بہت سارے محنتیں کرتا ہے. اس میں آپ لوگوں کا شکریہ کرنے کا ہمارے پاس الفاظ نہیں ہے. اور یہ کارگل میں جو آج ریلی ہوئی بھارتیہ جنتا پارٹی یونٹ کارگل کی طرف سے, یہ کل پلوامہ میں 14 تاریخ کو جو CRPF کے قافلے پر جو دہشت گردوں نے حملہ کی, ہم اس کی مذمت کے لیے صرف کارگل ہی نہیں آج ہندوستان کی پورے 600 ڈسٹرکوں میں اسی طرح کا ریلی ہو رہا ہے. اسی کا ایک جز ہے اور پوری دنیا میں جہاں بھی ہو, جس علاقے میں ہو, جس ملک میں بھی ہو, ہم کرگل واسی جو ہے دہشت گردی کا خلاف ہے اور دہشت گردوں کے ایسے کاموں کا ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہے. آج جو ریلی ہوا وہ بھی اسی کا ایک حصہ ہے. For more updates, subscribe to our channel Kargil Today. Click the show links and enjoy watching the videos. Like us on Facebook and follow us on Instagram. Keep watching Kargil Today. Keep enjoying Kargil Today, the only voice of Kargil Ladakh.